अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं फ़ी सबीलिल्लाह मिल सही शाह हुसैन पैसे लेने वाले और झूठे हमलों पे लानत भेजता हूँ। मैं फ़ी सबीलिल्लाह काम करता हूँ। मेरा मोबाइल नंबर जो है वो 0300509396 है। इस पे व्हाट्सअप भी है, ईमो भी है, आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। आज जो है मैं आपको जो है रोज़ी रिज़्क को बेबहा करने के लिए, रोज़ी रिज़्क को बढ़ाने के लिए इंतहाई तेज़ तरीन और मुजर्रब अमल बताना, दिखाना और समझाना चाहता हूँ। पूरी ज़िंदगी के लिए दुआ करेंगे। शाह जी ने अमल करके दिया था। अगर आप आंखों से देखना चाहते हैं कि अगर आपके ऊपर जादू तवीज़ात हैं या नहीं हैं, तो आज अमल तस्खीर का अमल बताना है और रोज़ी को बढ़ाने के लिए अमल बताना है। इंशाल्लाह आप ये मेरा अमल करें, पूरी ज़िंदगी दुआ करेंगे कि शाह जी ने अमल बताया था। अगर आपके ऊपर जादू हैं, तवीज़ात हैं और लोग आपको कहते हैं कि आपके ऊपर जादू करवाए गए, तवीज़ात करवाए गए, अपनी आंखों से आप कैसे देख सकते हैं कि आपके ऊपर जादू किसने करवाए हैं, किसने जो है किस तरह करवाए हैं, और उसकी तोड़ और काट कैसे कर सकते हैं। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि आपके ऊपर जादू किसने करवाए हैं और क्यों करवाए हैं, उसकी वजह क्या थी, अगर आपके ऊपर हैं या नहीं है। किसी आमिल या पीर के पास आप जाते हैं, वो तो आपको कह देता है कि जी आपके ऊपर जादू हो गए, लेकिन आज मैं आपको आंखों से, आज तक आपको किसी पीर ने नहीं दिखाया होगा खुद कि आपके ऊपर जादू हुए या नहीं है हुए, और उसको जादू और तवीज़ात को ख़त्म करने के लिए और रोज़ी को इतना बढ़ाने के लिए कि आपकी रोज़ी इतनी हो कि पूरी ज़िंदगी आप मेरे हक में दुआ करेंगे कि शाह जी ने जो है अमल बताया था। आज रोज़ी को, आज मेरे हाथ में जो है एक आप चंगेर देख रहे हैं और एक रोटी देख रहे हैं। पहले भी मैंने पिछली वीडियो में ये अमल दिया था। आज आपको बताना है कि आप जो है अपनी आंखों से कैसे देख सकते हैं। ये मेरा अमल जो है मेरे पास, ये मेरी किताब मौजूद है, गंजीना किस्मत रिसाला गैबदानी। ये मेरे पास बहुत ही ओल्ड बुक है, ये मेरे पास मौजूद है। मैक्सिमम 1 साल पुरानी है, ये 100 साल पुरानी है। ये इसके देखें, ये सफ़े जो हैं ये बहुत बूढ़े हो चुके हैं और ओल्ड हो चुके हैं। ये बहुत ज़बरदस्त अमल आज आपको बताना है। अगर आप देखना चाहते हैं कि आपके ऊपर जादू है, तवीज़ात है, आपके ऊपर बंदिश है, आपकी रोज़ी में कमी है, तो इतना ज़बरदस्त अमल बताऊंगा, पूरी ज़िंदगी दुआ करेंगे। शाह जी ने अमल कर दिया था। अमल की इजाज़त सिर्फ उसी बंदे को जो मेरी वीडियो को 5 ग्रुपों में शेयर करेगा, बगैर इजाज़त खाली अस्त। ये फारसी का जुमला है, बगैर इजाज़त खाली अस्त, यानी कि इजाज़त के बगैर आप खाली हाथ हैं। अगर मैं आपको इजाज़त के लिए, अगर आपसे जो है एक आमिल जो है समंदर को कूजे में बंद करके आपके लिए अमल लेके आता है, तो आपका हक बनता है आप उसकी शराइत को माने। मैं कोई पैसे नहीं लेता, मैं पैसे लेकर झूठे अमलों पे लानत भेजता हूँ। मैं फ़ी सबीलिल्लाह काम करता हूँ। मेरा मोबाइल नंबर जो है वो 0300-509-3968 है। इस पे व्हाट्सअप भी, ईमो भी, आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो आप अपनी आंखों से बगैर टाइम ज़ाया किए जो है मैं आज आपको बताऊंगा कि अपनी आंखों से आप कैसे जादू तवीज़ात को देख सकते हैं कि आपके ऊपर किसने करवाएं, क्यों करवाएं, किस लिए करवाएं। तो आज ये अमल जो है बहुत ज़बरदस्त है। तो अब बगैर आपका टाइम ज़ाया किए, आपने जो है देखना चाहते हैं और रोज़ी को बढ़ाना चाहते हैं, तो ये आप अमल करें। और सबसे पहले जो है आप अपने अमल तस्खीर करें, ताकि आपके ऊपर जादू तवीज़ात हैं तो उसकी काट करवाएं। अगर नहीं है तो ये अमल आप जारी रखें। जिस दिन आप ये अमल करेंगे, उस साल से, उसी दिन से लेकर अगले साल के उस दिन तक आप बेशक अपना पीछे से गिन लेना अपना रिज़्क कि मेरे पास इतने मोटरसाइकिल थे, इतनी गाड़ियां थी, इतना मेरी ज़मीन थी, इतने मेरे जानवर थे, इतना मेरा रिज़्क था, इतनी मेरी तनख्वाह थी, इतना मेरा घर था, इतने मेरे बच्चे थे। बेशक गिन लें। जिस दिन ये अमल करेंगे, उस साल के, उस दिन के, अगले साल के उसी दिन तक अल्लाह की ज़ात इतना दुआ अता फरमाएगी कि आप पूरी ज़िंदगी मेरे हक में दुआ करेंगे कि शाह जी ने जो है अमल बताया था। लेकिन उससे पहले जो है आप पहले चेक कर लें आपके ऊपर जादू तवीज़ात हैं या नहीं है। आंखों से सिर्फ दिखाने हैं। तो अमल जो है मैं आपको स्टार्ट करने लगा हूँ। तो सबसे पहले मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, मेरे पेज को ज़रूर लाइक कीजिएगा। मेरा पेज फ्री अमलियात के नाम से था, तो उसके मेरे 37 मिलियन फॉलोअर थे। किसी ने जो है मेरे पेज को हैक कर लिया है, तो लिहाजा प्लीज़, अभी मैंने फ्री अमलियात फ़ैन के नाम से ये पेज रखा है, तो लिहाजा इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। और इजाज़त उसी को होगी जो मेरे पेज को लाइक करेगा, फॉलो करेगा और मेरी वीडियो को 5 ग्रुपों में शेयर करेगा, उसी को इस अमल की इजाज़त होगी। वरना कोई इजाज़त नहीं होगी, उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। फिर मुझे ना कहना कि शाह जी अब जो है हमारा काम नहीं हुआ है, या मुझसे हमने जो ऐसे किया है, तो फिर मुझसे आप खुश भी ना कहना, मैं फिर नहीं आपको इजाज़त दूंगा। तो लिहाजा अगर आप चेक करना चाहते हैं तो आपने ऐसा करना है, सुबह सवेरे जो आपके घर में पहली रोटी पकती है वो किसी को नहीं देनी है, उसको इसी तरह आपने तवे से पका कर चंगेर में उतार लेना है। इसको ठंडी होने का इंतजार करना है। जब रोटी आपके पास ठंडी हो जाए तो आपने अपने काम का तसव्वुर ज़हन में रखना है कि मौला मेरे हाजात पूरे फरमा, मौला मुझे औलाद नरीना अता फरमा, मौला मेरे रिज़्क में इजाफा फरमा, मेरे ऊपर बंदिश है, जादू तवीज़ात हैं, उसको ख़त्म फरमा। उसके बाद आपने चंगेर के ऊपर उंगली के राइट साइड के उंगली के इशारे से, अगर आप घर नहीं है तो घर में किसी को औरत भी ये कर सकती है, कोई और लड़का भी कर सकता है, जो पढ़ा लिखा है वो भी कर सकता है।
تو آپ نے اپنے کام کا ذہن میں تصور رکھ کر اول و آخر 5 دفعہ جو ہے وہ درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو ہے اس کے اوپر جو ہے لکھنا ہے 786، یعنی کہ 786 کا مطلب ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور نیچے لکھنا ہے انگلی کے اشارے سے یا آل محمد، آل محمد، یا آل محمد، اسی طرح انگلی کے اشارے سے لکھ کر آپ نے اس روٹی کے جو ہیں چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کرنے ہیں، جس طرح پرندوں کو ڈالے جاتے ہیں۔ جب وہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ہو جائیں تو اس کے بعد آپ نے اس روٹی کو آپ نے جو ہے اپنے چھت کے اوپر ڈال دینا ہے، یا کسی پلاٹ میں ایسی جگہ ڈالنا ہے جہاں پہ روٹی کی بھرمتی نہ ہو، پیر نہ آئے کسی کے، یا اگر آپ کے چھت نہیں، آپ فلیٹ میں رہتے ہیں تو کسی ایسی جگہ پہ ڈالیں جہاں پہ پرندے آتے ہیں۔ اگر آپ یہ عمل تسخیر ہے اور یہ آپ بالکل اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ ایک روٹی چھوٹی سی ہوتی ہے، 2 اس کے نوالے ہوتے ہیں، یہ آرام سے ایک پرندہ کھا جاتا ہے، اگر ایک پرندہ نہ گئے تو 2 کھا جائیں گے۔ تو یہ اگر ایک چھوٹی سی روٹی، اگر آپ کے اوپر کوئی جادو ہوگا، تویز ہوں گے، تو یہ کبھی بھی آپ کی روٹی کو پرندے منہ تک نہیں لگائیں گے۔ یہ میں ملنگ فقیر کا وعدہ ہے، عامر سعید شاہ حسین کا وعدہ ہے، آپ کو پرندہ اس کو منہ نہیں لگائے گا، چاہے آپ اس کا منہ کو جو ہے اوپر کر کے اس کے منہ میں وہ نوالا ڈالیں گے، وہ منہ سے نکال دے گا، اگر آپ کے اوپر جادو تویزات ہیں، اگر اس طرح عمل کر کے آپ جو ہے اس کو ڈالتے ہیں تو۔ اس کے بعد جو ہے آپ نے ایسا کرنا ہے، اگر آپ نے جو ہے ڈالنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے دوسرے دن ایسے کرنا ہے، پھر آپ نے جو ہے 786 لکھنا ہے، پہلی پہ روٹی کسی کو نہیں دینی ہے، آپ نے خود لے لینی ہے، اس کے بعد جو ہے 786 لکھنا ہے، چاہے وہ تلی ہو یا روکھی ہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو 786 لکھنا ہے، پھر یا آل محمد لکھنا ہے، اول آخر 5 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے، روٹی کے آپ نے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کرنے ہیں، اور دوبارہ اسی جگہ پہ ڈالنا ہے جہاں پہ پچھلے دن آپ نے کل ڈالی تھی۔ جب آپ اس کو ڈالیں گے اور چیک کرنا ہے، ڈالنے سے پہلے آپ نے یہ دیکھ لینا ہے کیا کل والی روٹی جو ہے اب اس کو 24 گھنٹے گزر گئے ہیں، کیا پرندوں نے کھائی ہے یا نہیں کھائی ہے۔ اگر آپ کی روٹی کو پرندوں نے منہ تک نہیں لگایا ہے تو آپ اس کی کاٹ کروائیں، مجھ سے آپ رابطہ کریں۔ اگر آپ کے اوپر جادو تویزات ہوگا تو پرندے بالکل منہ نہیں لگائیں گے، آپ بے شک آپ چیک کر کے دیکھ لیں۔ میرا نمبر جو ہے وہ 0300 539 68 ہے۔ جو آپ اس کے بعد جو ہے جن کی پرندے روٹی نہ کھائیں وہ مجھے بتا دیجئے گا، اسی ویڈیو میں جو ہے کمنٹ میں بتا دیجئے گا، شاہ جی میں نے ڈالی تھی، میری روٹی پرندوں نے نہیں کھائی ہے، تو اگلی رات انشاءاللہ اس کا توڑ بتاؤں گا، حل بتاؤں گا، پوری زندگی، اور بندہ دکھا دوں گا جس نے جادو کروایا ہے، پلا رہا ہے، دبا رہا ہے، کھلا رہا ہے، لٹکا رہا ہے، جادو آنکھوں سے دکھا دوں گا کہ کس طرح اس نے آپ کے اوپر جادو کروایا ہے۔ اور اس کے بعد اگر آپ کے پرندے روٹی کھا جاتے ہیں، ساری کھا جاتے ہیں یا آدھی کھا جاتے ہیں، تو پھر آپ یہ روزانہ عمل کریں۔ روزانہ ایک روٹی تو ویسے بھی گھر میں زیادہ پک جاتی ہے، روزانہ ایک روٹی جو ہے پرندوں کو اسی طرح ڈالیں۔ انشاءاللہ جس دن یہ آپ عمل کریں گے اس دن سے لے کر اگلے سال کی اسی دن تک، یہ میں ملنگ فقیر کا وعدہ ہے، اتنا رزق ہوگا، اتنا رزق بے بہا ہوگا، جتنے جادو ہوں گے، تویزات ہوں گے، وہ ختم ہو جائیں گے۔ اگر کوئی دوبارہ کروانے کی کوشش کرے گا تو الٹا ان کے اوپر اثر پڑے گا، آپ کو کچھ نہیں ہوگا، یہ میں ملنگ فقیر کا وعدہ ہے۔ تو یہ عمل کی سب کو اجازت ہے، لیکن اجازت اسی کو ہوگی جو میری ویڈیو کو زیادہ لائک کرے گا، اور اس کو جو ہے میرے پیج کو لائک کرے گا، پیج کو فالو کرے گا، اور میری سب سے زیادہ اہم بات جو ہے میرے 5 گروپوں میں جو ہے اپنے 5 گروپوں میں اس ویڈیو کو شیئر کرے گا۔ اگر کسی کے پاس گروپ نہیں ہے تو وہ ایک شیئر کر سکتا ہے، لیکن اگر نہیں ہے تو شیئر کر سکتا ہے، اور نیچے جو ہے سبحان اللہ لکھنا ہے، اور اس کے بعد اس عمل کو کرنا ہے۔ کل ضرور عمل کریں، کل نہیں کر سکیں تو پرسوں کریں، اگر گھر میں نہیں ہے تو کوئی بھی گندہ گھر کا کر سکتا ہے، پھر دوسرے دن چیک کر کے مجھے لازمی بتانا ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھے گا، دعا فی سبیل اللہ عامر سعید شاہ حسین۔ میرا موبائل نمبر 0300 539 68 ہے، اس پہ واٹس ایپ بھی ہے، ایمو بھی، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا دوسرا موبائل نمبر 0348 670 36 53 ہے، انشاءاللہ مجھ سے رابطہ کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھے گا، دعا حسین شاہ۔ خدا حافظ۔ میرے یوٹیوب چینل کو عملیات تویزات کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ خوش رہیں، آمین ثم آمین۔ مولا آپ کی زندگی دراز فرمائے۔ I love you all.